बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं तैमूर अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल वी कैन डू इट। दोस्तों, हमने पेरेंटिंग पे जो सिलसिला स्टार्ट किया था, ये आज उसकी दूसरी वीडियो हम पेश कर रहे हैं। पेरेंटिंग एक बहुत ही बुनियादी हैसियत रखते हैं किसी भी बच्चे की तालीमी तरबियत में। उसके प्रॉब्लम्स को हम हाईलाइट करना चाहते हैं कि किस तरह हमारे वालिदैन गलतियां करते हैं जिसको बाद में उनको भुगतना पड़ता है। दोस्तों, जैसे बच्चे बड़े होते हैं तो उनके साथ साथ उनके मसले, उनके अंडरस्टैंडिंग, उनकी कैपेसिटी वो भी बढ़ती है। अगर वालिदैन अपने विजन को भी उनके साथ थोड़ा सा बड़ा कर लें और उनके मसलों को समझने की ज़्यादा कोशिश करें तो वो बहुत सारे मसलों से बच सकते हैं। दोस्तों, छोटा बच्चा जो होता है वो मोहल्ले में मैक्सिमम लड़ सकता है या अपने क्लास फेलो से कहीं लड़ सकता है, जबकि बड़ा बच्चा जो होता है वो कहीं भी लड़ सकता है। वो मोटरसाइकिल पे एक्सीडेंट कर सकता है, वो मोबाइल के ज़रिए बर्बाद हो सकते हैं। जब आपके बच्चे बड़े हों तो आप उनको समझने के लिए अपना विजन भी थोड़ा बड़ा कर लें कि अब इसके मतलब जो बच्चा 5 साल का है और जो बच्चा 15 साल का है, इन दोनों के प्रॉब्लम में फ़र्क होगा। इसके साथ ही आपके विजन में भी फ़र्क होना चाहिए कि आप अकॉर्डिंगली दोनों को डील कर सकें, क्योंकि अगर आप अकॉर्डिंगली डील नहीं करेंगे तो आप दोनों जगहों पे गलती करेंगे। अगर आपके लिए मुमकिन हो तो घर से बाहर भी उनके साथ थोड़ा सा टाइम गुजारें, क्योंकि अक्सर हमारे टीनेज के बच्चे घर में टिकना पसंद ही नहीं करते। कभी दोस्तों के साथ है तो कभी ग्राउंड में है तो कभी क्या। अगर आप उनको बाहर थोड़ा सा मॉनिटर कर लें, उनके दोस्तों को थोड़ा सा मॉनिटर कर लें, तो आपको अगर कोई आने वाली प्रॉब्लम है तो आपको पहले से अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि जिस तरह की इनकी इन्वॉल्वमेंट है या जिस तरह की इनकी टाइमिंग्स डेवलप हो रही हैं तो आगे जाकर ये प्रॉब्लम कर सकती है। लिहाजा आपका विजन ऐसा हो कि आप नॉर्मल हालात से फ्यूचर का कुछ अंदाज़ा कर सकें कि ये बच्चा किस डायरेक्शन में जा रहा है और ये आगे जाके बेहतर होगा या कोई मसला हो सकता है। आप टीन एज में अपने बच्चों को ज़्यादा क्लोजली मॉनिटर करें। ये कैरियर बिल्डिंग टाइम होता है। अगर आपका बच्चा इस दौरान कहीं टाइमिंग्स उसकी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाए, गुमसुम रहने लगे या कोई शेर शायरी में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी लेने लगे, तो ये निशानियां हैं कि वो कहीं या इन्वॉल्व हो रहे हैं या हो चुका है। अगर आप इसको एन टाइम डायग्नोज कर लें तो आप आगे जाके बड़े नुकसान से बच सकते हैं, क्योंकि इसका सबसे जो डायरेक्ट इफ़ेक्ट होता है वो स्टडी पे होता है और ये तकरीबन कोई 16 से 18 या 20-25 तक ये प्रॉपर स्टडी इम्पॉर्टेंट टाइम होता है। अगर इस टाइम में बच्चा भटक जाए तो आगे उसकी ज़िंदगी में एजुकेशनली बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। लिहाजा आप टीन एज में बच्चे को बहुत क्लोजली मॉनिटर करें, उसके हरकत सपनात को देखें, किसके साथ करता है, क्या फैशन करता है, किस तरह लुक्स बनाता है। आप अकॉर्डिंगली उसको मॉनिटर करें और अकॉर्डिंगली उसको मोल्ड भी करने की कोशिश करेंगे। तो मोल्ड आप तब कर सकेंगे जब आप उसके साथ इन्वॉल्व हों, जब आप उसके साथ टाइम गुजारेंगे। लिहाजा बहुत ज़्यादा मसाइल से बचने के लिए आप अपने बच्चों पे अपना टाइम लगाइए डायरेक्टली। और आपसे ज़्यादा सिंसियर उसका कोई दोस्त हो ही नहीं सकता। अगर आप उसके साथ क्लोज रहेंगे तो आप अकॉर्डिंगली उसको समझाते रहेंगे। हमारे यहाँ अक्सर ये होता है, हम जब स्कूल में होते हैं तो एक टीचर की हैसियत से भी हमें इस तरह के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं और जब घर में हो तो पेरेंट्स की हैसियत से भी हमें इस तरह के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। हमें जब अपने बच्चों की एक्टिविटीज़ का बाहर से पता चलता है तो उस वक्त तक आलमोस्ट जितना नुकसान होना होता है वो हो चुका होता है। अक्सर बच्चे इस उम्र में कहीं इन्वॉल्व हो जाते हैं और बिल्कुल मर मिटने को तैयार होते हैं। अगर आपको ऐसी सिचुएशन कहीं भी मिले घर में या स्कूल में तो इसके लिए बहुत ज़्यादा टेक्निकल हिकमत अमली की ज़रूरत होती है। सबसे पहले आप बच्चे को अपने साथ थोड़ा सा लगा लें या ख़ुद उसके साथ लग जाएं। अगर आप उसके साथ टाइम गुजारेंगे, अगर आप उसको टाइम देंगे तो कुछ अरसे के बाद वो आप पे ट्रस्ट करने लगेगा। जब ट्रस्ट करने लग जाए तो आपको अपने दिल की बात बता देगा। जब आप उसकी दिल की बात सुनेंगे तो इस दौरान जितने डिस्कशंस होंगे उसमें कुछ ना कुछ वो भी आपको सुनेगा, तो आपको उसको मोल्ड करना कंपैरेटिवली आसान हो जाएगा। और इसके लिए आपके पास कम से कम 6 महीने का या 1 साल का प्लान होना चाहिए कि ये सिचुएशन है, इससे मैंने इसको आराम से और टेक्निकल तरीक़ों से और डिस्कशन से और इसको बिज़ी रखने के तरीक़ों से मैंने इसको इस सिचुएशन से बाहर निकालना है।
تو اگر آپ سچویشن کو خود سمجھیں گے، اگر آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو وہ بھی آپ کو سمجھنے کی کوشش کرے گا. جب یہ دونوں میچ ہو جائیں گے تو وہ ایکسٹریم پوزیشن سے نیچے آ جائیں گے. جب ایکسٹریم پوزیشن سے نیچے آ جائے تو آپ کی بات آرام سے اس کی سمجھ میں آ جائے گی، تو آپ اس کو مولڈ کر سکتے ہیں، بشرط یہ کہ سب سے پہلے آپ اس کے ساتھ تھوڑا سا عرصہ چلیں اس کی مرضی کے راستے پر. جب آپ اس کے راستے پہ چلیں گے تو وہ اس کے بعد اپنا راستہ تھوڑا سا چینج کرنے کی پوزیشن میں آ جائے گا، اور یہیں سے آپ کی کامیابی شروع ہو جائے گی. گھر میں اگر بچوں کا کمپیوٹر ہے تو اس تک آپ کی پراپر ایکسیس ہونی چاہیے. وہ بالکل سپریٹ الگ تلگ کمرے میں نہیں ہونا چاہیے، وہ کسی لاؤنج میں ہونا چاہیے تاکہ وہاں عام بندوں کا بھی گزر ہو، تاکہ جب وہ کمپیوٹر دیکھیں تو اس پہ یہ چیک ہو کہ وہ سب کچھ نہیں دیکھ سکتا. لہٰذا وہ اگر ان چیزوں سے بچا رہے گا تو بہت زیادہ اس کا ڈیمیج جو ہے وہ اس کو جب میچور ہو جائے گا تو پھر یہ چیز اس کے لیے میٹر ہی نہیں کرے گی. آج کل ٹین ایج میں بچوں کے پاس بہت اچھے موبائل آ گئے ہیں، تو اس موبائل پہ بھی پیرنٹس کا بہت پراپر چیک ہونا چاہیے، وہ بچے کو پتہ ہو یا نہ ہو. لیکن ہمارے اکثر پیرنٹس تو موبائل کو آپریٹ کرنا ہی نہیں جانتے، اسپیشلی سافٹ موبائل تو اتنے کمپلیکیٹڈ ہو گئے ہیں کہ عام بندے کے لیے اس کو سمجھنا آسان نہیں ہوتا. لیکن اگر آپ اس کی گیلری چیک کریں گے، اگر آپ اس کو یہ احساس دیں گے کہ یہ میں چیک کر سکتا ہوں، یہ میں چیک کروں گا، تو وہ بہت زیادہ چیزوں میں انوالو ہونے سے بچا رہے گا. اس کے ذہن میں یہ بات ہوگی کہ مطلب یہ اگر کوئی چیک کرے گا تو بری بات ہے، یا ابو ناراض ہوں گے یا امی ناراض ہوں گے. سو اگر آپ اس کے کمپیوٹر پہ چیک رکھیں گے، اگر آپ اس کے موبائل پہ چیک رکھیں گے، آپ ان کی جو کالز آتی ہیں، اچھا آپ کی آؤٹ گوئنگ کالز، ان گوئنگ کالز، اس کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کون کرتا ہے، کتنا کرتا ہے. اگر بچہ موبائل جیسے ہی کال آئے اور باہر جائے، یہ کوئی اچھی نشانی نہیں ہے. مطلب اگر آپ اس کو تھوڑا سا سمجھیں گے، اگر آپ اس کو تھوڑا سا سمجھائیں گے تو اس طرح کی ڈمی کال سے وہ بچا رہے گا. تو ہر طرح کا خطرہ ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپ ہوشیار رہیں، اگر آپ چوکیداری کریں گے تو آپ بہت زیادہ ڈیمیجز سے بچ سکتے ہیں. دوسری جو ٹین ایج کے پرابلمز ہوتے ہیں، آپ کبھی کبھی جنرل ڈسکشن میں بچوں کے ساتھ ڈسکس کر لیا کریں، جیسے جنرل انفارمیشن. اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ بھی اس ڈسکشن میں حصہ لے گا تو اگر 5 باتیں وہ بتا رہے تو 15 کا آپ کو ویسی اندازہ ہو جانا چاہیے. اس طرح اگر وہ آپ کے ساتھ کچھ ڈسکس کریں تو آپ کو اس کے انر کا اندازہ ہوگا کہ اس کے اندر کیا پک رہا ہے. سو اگر آپ اس کے انر کو جان لیں تو آپ جنرلی اس کو گائیڈ کر سکتے ہیں. اگر ڈسکشن تک بات آتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی کمیونیکیشن جو ہے بہترین کمیونیکیشن ہے، اس میں کوئی گیپ نہیں ہے. لہٰذا آپ اپنے بچے کو مولڈ کر سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ 100% وہ آپ کو رسپانس کرے، لیکن اگر آپ اس کو 70-80% تک مولڈ کر لیں تو بس وہ سیف ہو جائے گا. جیسی جیسی اس کی عمر بڑھے گی تو وہ خود سے سمجھدار ہو جائے گا، تو آپ بہت زیادہ آگے آنے والے مسئلوں سے بچ سکتے ہیں. لہٰذا اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کو ٹائم دیں، اس کو سمجھیں. اگر آپ اس کو سمجھیں گے تو وہ بھی آپ کو سمجھے گا. یہ پیرنٹنگ پہ بات کرنا کوئی آسان بات نہیں ہوتی، کیونکہ یہ سارے میچور لوگ ہوتے ہیں، ان کو ساری ان باتوں کا آلموسٹ پتہ ہوتا ہے، لیکن کہیں کہیں پہ ہم غلطی کر جاتے ہیں. لہٰذا اگر ہم پیرنٹس کو تھوڑا ایجوکیٹ کر لیں تو یہ آگے جا کے ہمارے معاشرے میں بہت اچھے اقدار ایڈ کر سکتا ہے. آئی ہوپ میں نے اپنی بات سمجھا دی ہوگی. اگر آپ کچھ فیڈ بیک دیں تو مجھے بہت خوشی ہوگی. تھینک یو. خدا حافظ.